नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान शर्म उल शेख में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के दरमियान एक अपेरेंटली बज़ाहिर कामयाब समिट मीटिंग और जॉइंट स्टेटमेंट के बाद भी आज 15 रोज़ गुजरने के बाद हिंदुस्तानी सियासत में एक तलातम, एक हैजान किसी कैफियत अभी भी जारी है। नाज़रीन, भारतीय जनता पार्टी मसलसल ये इल्ज़ाम लगा रही है कि मनमोहन सिंह हुकूमत ने अमरीका के दबाव के तहत पाकिस्तान को कंसेशंस दिए हैं और यहाँ पाकिस्तान में अब वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह की जो रीसेंट स्टेटमेंट है लोकसभा में, उसके बाद ये आम तासुर है कि मनमोहन सिंह हुकूमत ने जो कमिटमेंट्स दी थी शर्म उल शेख में, उनसे मनमोहन सिंह हुकूमत पीछे हट रही है, बैक ट्रैक कर रही है। इसके साथ एक पैरेलल डेवलपमेंट बलोचिस्तान के हवाले से है, जहां भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि बलोचिस्तान का नाम ही क्यों इस्तेमाल किया गया जॉइंट स्टेटमेंट में। और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट कॉलमिस्ट अहमद रशीद साहब का भी ये दावा है कि बलोचिस्तान के हवाले से जो इंटेलिजेंस डोसियर हवाले किया गया या नहीं किया गया, ये भी मुतनाज़ है, लेकिन जो इंटेलिजेंस डोसियर भारत के हवाले किया गया उससे इस खित्ते में हिंदुस्तान, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बदगुमानी, मिसअंडरस्टैंडिंग और ट्रस्ट डेफिसिट में मजीद इजाफा हुआ है, जिससे इस खित्ते में मजीद डिस्टेबलाइज होने की पॉसिबिलिटी है। हकीकत क्या है, हम कहां खड़े हुए हैं, वे फॉरवर्ड इसमें क्या है, ये हम इसको डिस्कस करेंगे। और मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं रियाज खोकर साहब, पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी और पाकिस्तान के फॉर्मर एम्बेसडर टू इंडिया। उनके साथ ही तशरीफ रखती हैं डॉक्टर शीरी मज़ारी, डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट और फॉर्मर डीजी इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज इस्लामाबाद और तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वाया सेटेलाइट लाहौर से खुद अहमद रशीद साहब, जो कि ऑथर हैं अपनी मशहूर किताब तालिबान के डिसेंट इनटू chaos के, उनसे भी बात करेंगे। और इसी प्रोग्राम में हमारी कोशिश होगी कि दिल्ली से हमें शेखर गुप्ता साहब, जो एडिटर इन चीफ हैं इंडियन एक्सप्रेस के, वो भी हमें ज्वाइन कर सके। डिस्कशन का आगाज में रियाज खोकर साहब से करता हूं। खोकर साहब, मैं सबसे पहले आपको एक स्टेटमेंट भी दिखाना चाहूंगा मनमोहन सिंह की, लेकिन आप समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह टोटली बैक ट्रैक कर गए, जो भी कमिटमेंट्स उन्होंने शर्म उल शेख में एक्सटेंड की थी, एज फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी ऑफ पाकिस्तान महसूस करते हैं कि उससे वो बैक ट्रैक कर गए? देखिए मोइद, पाकिस्तान और हिंदुस्तान में एक बड़ी लंबी दास्तान है बैक ट्रैकिंग की। अव्वल तो आपको पता है 1950s में जवाहरलाल नेहरू हैड मेड ए वेरी डीप कमिटमेंट टू द पीपल ऑफ कश्मीर, और फिर वो यूएन रेजोल्यूशन, फिर वो यूएन चले गए और उन्होंने वहाँ पर कमिटमेंट दिया कश्मीर के बारे में, अबाउट द राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन फॉर द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, बट दे बैक ट्रैक्ड। उसके बाद और बहुत सी मिसालें हैं। 1989 में बेनज़ीर और राजीव गांधी में एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी कारगिल के ऊपर, उससे वो बैकआउट कर गए। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है। मगर मैं आपको एक कमेंट ज़रूर करना चाहता हूँ कि जब ये स्टेटमेंट इशू हुआ था तो उस वक्त मैंने एक प्रोग्राम में ये कहा था कि दीज वर टॉक्स अबाउट टॉक्स, यानी हमने बारिश होने से पहले घड़े फोड़ दिए। तो मेरी राय में और उन्होंने उसी मीटिंग के फौरन बाद, व्हेन ही वाज टॉकिंग टू प्रेस पीपल, उन्होंने फौरन बाद ये कह दिया कि देयर इज नो चेंज इन इंडियाज पोजीशन, पाकिस्तान हैज टू शो परफॉर्मेंस ऑन द इशू ऑफ टेररिज्म। अच्छा, उनकी जो लेटेस्ट स्टेटमेंट है हमारे पास है, जो उनकी लोकसभा की लेटेस्ट स्टेटमेंट है, जिसमें उन्होंने अपनी हुकूमत की पोजीशन को क्लैरिफाई किया है शर्म उल शेख के हवाले से, वो मैं जरा आप लोगों को सुनाता हूं और उसको सुनते हैं। उसके बाद उसको अहमद रशीद साहब भी सुन सकेंगे। इसको सुने और उसके बाद हम बात करें। The joint statement emphasized that action on terrorism cannot be linked to dialogue. Pakistan knows very well that with terrorism being such a mortal and global threat, no civilized country can set terms and conditions for rooting it out. It is an absolute and compelling imperative that cannot be dependent on resumption of the composite dialogue. In the joint statement itself, the two sides have agreed to share real-time, credible and actionable information on any future terrorist threats. खोकर साहब, आपने अभी मनमोहन सिंह साहब की जो रीसेंट स्टेटमेंट है वो तो सुनी। मेरे हाथ में जॉइंट स्टेटमेंट है जो शर्म उल शेख के फौरन बाद इशू हुई थी, जिसमें इस हवाले से लिखा था कि बोथ प्राइम मिनिस्टर्स रिकॉग्नाइज्ड दैट डायलॉग इज द ओनली वे फॉरवर्ड, एक्शन ऑन टेररिज्म शुड नॉट बी लिंक्ड टू द कंपोजिट डायलॉग प्रोसेस एंड दीज शुड नॉट बी ब्रैकेटेड। अब तो कंप्लीट बैक ट्रैक कर गए ना फिर। नहीं, देखिए, इसमें भी इज जस्ट स्टेटिंग अ प्रिंसिपल। कोई इससे डिसएग्री नहीं कर सकता कि डायलॉग को टेररिज्म से लिंक नहीं करना चाहिए, कोई डिसएग्री नहीं कर सकता। मगर आप सब्सिक्वेंटली अगर स्टेटमेंट को यही देखें, इसी को देखें, आप गौर से देखें, तो उसने कहीं भी ये नहीं कहा
کہ کمپوزٹ ڈائلاگ ول بی ریزیومڈ. اس میں بھی 2 سٹیجز ہیں. پہلے فارن سیکرٹریز ملیں گے جس میں ہندوستان کے فارن سیکرٹری جو یہ جج کریں گے کہ ٹیررزم پہ پاکستان کی اب تک پرفارمنس کیا ہے جی. اس کے بعد فارن منسٹرز ملیں گے, پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ آیا ڈائلاگ ریزیوم ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ تو تھی نا انڈرسٹینڈنگ کہ دونوں ملکوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو آپس کے ڈائلاگ کا پروسیس ہے وہ کنٹینیو کرے گا اور ٹیررزم کو اس کے ساتھ نتھی نہیں کریں گے. یہ تو ہے نا. ایک اور مثال دیتا ہوں, سملا اگریمنٹ جو ہے اس پہ آج تک ہندوستان اور پاکستان کا کوئی کامن انٹرپریٹیشن ہے ہی نہیں, سمجھے نا جی. اب وہ ہندوستانی اس کو اپنی طریقے سے انٹرپریٹ کر رہے ہیں, ہم اپنے طریقے سے انٹرپریٹ کر رہے ہیں, سمجھے نا جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیک ٹریکنگ چاہے ہے, مگر اب جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے آئی تھنک از ٹاکڈ اباؤٹ کہ بھائی ڈائلاگ ہونا چاہیے, ڈائلاگ کے علاوہ اور کیا چوائس ہے. اچھا چلیں ذرا لاہور میں احمد رشید صاحب کی طرف چلتے ہیں. احمد صاحب, آپ نے سنا ابھی جو کامنٹس اور جو ایکسپلینیشن یا انٹرپریٹیشن ریاض کھوکر صاحب کر رہے ہیں, آپ کا جو بلوچستان کا آپ نے پوائنٹ ریز کیا اس پہ بھی میں آنا چاہوں گا, لیکن پہلے یہ ہے کہ آپ محسوس کرتے ہیں کہ منموہن سنگھ بیک ٹریک کر گئے ہیں انڈر دی پریشر, اور جو کمٹمنٹ شرم الشیخ میں کی گئی تھی وہ غالباً جیسے بی جے پی الزام لگاتی ہے کہ امریکہ کا دباؤ تھا کہ پاکستان کو کنسیشنز دو, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ اس کے پیچھے میرے خیال میں ایک بنیادی چیز ہے. مغرب میں امریکہ نے بہت کوشش کیا جب سے پاکستان نے سوات میں ہم داخل ہوئے اور حملہ شروع کیا ہے سوات میں, مغرب نے بہت کوشش کیا ہے کہ انڈیا کو پرسویٹ کیا جائے کہ انڈیا اپنی فوج تھوڑی بارڈر سے ہٹے, کہ پاکستان کی فوج ادھر انڈین بارڈر پہ آزاد ہو کے زیادہ فوجی پاکستان سوات اور فاٹا کی طرف بھیجے. یہ ایک کوشش چل رہی ہے 2, 3, 4 مہینے سے, اور یہ میرے خیال میں ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی ہے, اور انڈیا نے ابھی تک اس کا کوئی واضح رسپانس نہیں کیا ہے. دوسری طرف انڈیا یہ چاہ رہا ہے کہ اگر ہم فوج پیچھے ہٹائیں تو پاکستان جو ہے وہ اصل کریک ڈاؤن کرے لشکر طیبہ کو, جس میں اور منموہن سنگھ نے اپنے جو پارلیمنٹری سٹیٹمنٹ تھی کل اس میں اکنالج کیا ہے کہ پاکستان نے پہلی دفعہ یہ کہا ہے کہ لشکر طیبہ ذمہ دار تھا حملے کے لیے, مگر ابھی انڈیا وہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ ادھر کوئی کریک ڈاؤن یا کوئی سختی آئی ہے لشکر طیبہ کے اوپر. تو یہ دونوں چیزیں جو مطلب امریکہ, رچرڈ ہالبروک, برطانیہ ڈیوڈ ملیبینڈ بھی آئے ہوئے تھے ابھی, یہ امکان میں تھے کہ انڈیا پاکستان کو کچھ لچک دے گا فوج ہٹانے کے لیے, اور پاکستانی فوج کو پھر آگے فاٹا کی طرف اجازت ہو جانے کے لیے, اور پاکستان کچھ لچک انڈیا کو دے گا کہ ایک کوئی قسم کی کریک ڈاؤن ہوگی لشکر طیبہ کو. تو یہ دونوں چیزیں ابھی تک پینڈنگ ہیں. تو احمد رشید صاحب, تو پھر تو آپ پاکستانی موقف سے اور جو بی جے پی کا موقف ہے, جو بی جے پی کا پرسپیکٹو ہے, جو انٹرپریٹیشن ہے بھارتیہ جنتا پارٹی کی کہ پرائم منسٹر منموہن سنگھ نے امریکی دباؤ کے تحت لگتا ہے شرم الشیخ میں پاکستانی سائڈ کو کنسیشنز دیں, بلوچستان کے حوالے سے ان کے پوائنٹ آف ویو کو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ میں شامل کیا, جو اس کو بھی لے کے آئے. اس کے علاوہ انہوں نے ٹیررزم کے بارے میں کہا کہ ٹیررزم پہ جو پاکستان کی پروگرس ہے اس کو لنک نہ کیا جائے پیس پروسیس. اس سے پھر ایگری کر رہے ہیں آپ اس انٹرپریٹیشن سے؟ جی نہیں, میں اگری کر رہا ہوں کہ ایک یہ جو کھلی جو لڑائی ہے ابھی انڈیا کے اندر ٹیکسٹ کے اوپر, میں یہ صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے پیچھے اور باتیں بھی ہیں, صرف ٹیکسٹ کی باتیں نہیں ہیں. مگر ضرور انڈین اپوزیشن نے بھی یہ چیز پکڑی ہے کہ امریکہ کا رول ہے بہت. اب انڈیا کا تو آفیشیل پوزیشن یہ ہے کہ وہ بین الاقوامی انٹرفیئرنس وہ مانتی ہی نہیں ہے, اور کشمیر یا جو بھی ایشو ہے پاکستان کے ساتھ وہ ایک بائی لیٹرل ایشو ہے, اور وہ فورن انٹرفیئرنس کو نہیں مانتی ہے. مگر حقیقت میں کیا ہوا ہے ان 3-4 مہینوں میں؟ ٹھیک ہے, رچرڈ ہالبروک جو تھا ان کو بننا تھا, کشمیر کا بھی ریپرزینٹیٹو بننا تھا فرام دی امریکن سائڈ, وہ نہیں بنے. مگر حقیقت یہ ہے جب بھی وہ علاقے میں آتے وہ دلی بھی جاتے ہیں, اور ظاہر ہے انڈیا کے اوپر کافی پریشر آیا ہے امریکنوں سے, برطانیہ سے, نیٹو سے, یورپین یونین سے کہ آپ جی پاکستان کو تھوڑا لچک دیں, کو بات چیت شروع کریں. اس لیے پاکستان اب مان رہا ہے کہ ان کا اصل دشمن جو ہے وہ ہے ایکسٹریمزم اور طالبان, اور ابھی تک وہ لچک انڈیا دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اپوزیشن انڈیا میں ظاہر ہے انہوں نے یہ مسئلہ اٹھایا ہے کہ جی اگر کوئی لچک دیں گے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ انڈیا مطلب بینڈ کر رہا ہے فارن انٹرفیئرنس پہ.